पैगंबर इनकलाब। सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्मी और तारीखी मुताला। तहरीर मौलाना वहीदुद्दीन खान दीबाचा। अमेरिका से एक किताब छपी है जिसका नाम है 100। इस किताब में सारी इंसानी तारीख के 100 ऐसे आदमियों का तस्करा है जिन्होंने मुसन्निफ के नजदीक तारीख पर सबसे ज्यादा असरात डाले। किताब का मुसन्निफ मजहबी तौर पर ईसाई और तालीमी तौर पर साइंसदान है, मगर अपनी फहरिस्त में उसने नंबर 1 पर न हजरत मसीह का नाम रखा है और न न्यूटन का। उसके नजदीक वो शख्सियत जिसको अपने गैर मामूली कारनामों की वजह से नंबर 1 पर रखा जाना चाहिए, वो पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। मुसन्निफ का कहना है कि आपने इंसानी तारीख पर जो असरात डाले वो किसी भी दूसरी शख्सियत, खा मजहबी हो या गैर मजहबी, ने नहीं डाले। मुसन्निफ ने आपके कमालात का एतराफ करते हुए लिखा है, He was the only man in history who was supremely successful on both the religious and secular levels. Dr. Michael H. Hart, The 100, New York, 1978। आप तारीख के तन्हा शख्स हैं जो इंतहाई हद तक कामयाब रहे, मजहबी सतह पर भी और दुनियावी सतह पर भी। अंग्रेज मौर्रिख थॉमस कार्लाइल ने पैगंबर इस्लाम को नबियों का हीरो करार दिया था। अमेरिकन राइटर माइकल हार्ट ने आपको सारी इंसानी तारीख का सबसे बड़ा इंसान करार दिया है। पैगंबर इस्लाम की अजमत इतनी वाज़ेह है कि वो सिर्फ आपके पैरों के एक अकीदे की हैसियत नहीं रखती, वो एक मुसल्लमा तारीखी वाक़या है, और हर आदमी जो तारीख को जानता है वो मजबूर है कि इसको बतौर वाक़या तस्लीम करे। कोई शख्स ऊपर नजर डाले तो उसको हर तरफ आसमान छाया हुआ नजर आएगा। इसी तरह इंसानी जिंदगी में जिस तरफ भी देखा जाए, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असरात नुमाया तौर पर अपना काम करते हुए नजर आते हैं। वो सारी बेहतरीन कदरें और तमाम आला कामयाबियां जिनको आज अहमियत दी जाती है, वो सब आपके लाए हुए इनकलाब के बराह रास्त या बिलवास्ता नताइज हैं। मजहबी इदारों में शख्सियत परस्ती के बजाय खुदा परस्ती किसने कायम की? एतकादियात को तोहमात के बजाय हक की बुनियाद किसने अता की? साइंस में फितरत की परस्तिश के बजाय फितरत को मसख्खर करने का सबक किसने दिया? सियासियात में नस्ली शहनशाहियत के बजाय अवामी हुकूमत का रास्ता किसने दिखाया? इल्म की दुनिया में ख्यालाराई के बजाय हकीकत निगारी की तरह किसने डाली? समाज की तंजीम के लिए जुल्म के बजाय अदल की बुनियाद किसने फराहम की? जवाब यह है कि ये तमाम चीजें इंसान को पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिली। आपके सिवा कोई नहीं है जिसकी तरफ हकीकी तौर पर इन कारनामों को मंसूब किया जा सके। दूसरे तमाम अफराद आपके इनकलाबी धारे को इस्तेमाल करने वाले हैं, न कि इसको वजूद में लाने वाले। अल्लाह ताला ने अपने नबी को तारीख का सबसे बड़ा इंसान बनाकर इंसानी नस्ल पर अपना सबसे बड़ा एहसान फरमाया है। इस तरह आपको मालूम तारीख में एक ऐसा बुलंद तरीन मीनार बनाकर खड़ा कर दिया गया है कि आदमी जिस तरफ भी नजर डाले वो आपको देख ले। जब वो अपने रहनुमा की तलाश में निकले तो उसकी नजर सबसे पहले आप पर पड़े। जब वो हक का रास्ता जानना चाहे तो आपका बुलंदो बाला वजूद उसको सबसे पहले अपनी तरफ मुतवज्जे करे। आप सारी इंसानियत के लिए हादिये आजम की हैसियत रखते हैं, इसीलिए आपको इतने बुलंद तारीखी मकाम पर खड़ा किया गया है कि कोई आंख वाला जब आंख उठाए तो आपको देखे बगैर न रह सके। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह खुदा के एक पैगंबर थे जिस तरह दूसरे बहुत से पैगंबर हुए हैं। कुरान की सराहत के मुताबिक आपके मिशन और दूसरे पैगंबरों के मिशन में असलन कोई फर्क न था, ताहम आपकी एक हैसियत मजीद थी, और वो ये कि आप नबियों के खातिम थे। दूसरे लोग सिर्फ रसूल अल्लाह थे और आप अल्लाह के रसूल होने के साथ खातिमुन नबीयीन भी थे। ये दुनिया चूंकि दारुल इम्तिहान है और यहाँ हर एक को अमल की आजादी दी गई है, इसलिए यहाँ पैगंबरों पर यह जिम्मेदारी नहीं डाली गई कि वो लोगों को बदलें। उन पर सिर्फ ये जिम्मेदारी डाली गई कि वो खुदा की तरफ से मिले हुए पैगाम को लोगों तक वाज़ेह तौर पर पहुंचा दें।
مگر نبیوں کے خاتم کے لیے یہ بھی ضروری تھا کہ وہ عملی انقلاب پیدا کر کے زمین کے بڑے رقبے میں اپنی ایک امت برپا کرے تاکہ اس کی لائی ہوئی آسمانی کتاب کی مستقل حفاظت کا انتظام ہو سکے۔ اس عالم اسباب میں کتاب کی حفاظت کی کوئی دوسری صورت ممکن نہیں، اور اگر کتاب الہی محفوظ نہ ہو تو پیغمبروں کی آمد ختم نہیں ہو سکتی۔ گویا دوسرے انبیاء صرف پیغمبر دعوت تھے، اور آپ پیغمبر دعوت کے ساتھ پیغمبر انقلاب بھی۔ انسان کو اپنے عمل پر پورا اختیار حاصل ہے، مگر اس کو عمل کے انجام پر کوئی اختیار حاصل نہیں۔ یہ ایک نہایت سنگین صورتحال ہے جس سے انسان موجودہ دنیا میں دوچار ہے۔ اسی لیے خدا نے انسان کی رہنمائی کے لیے انتہائی حد تک کامل انتظام کیا ہے تاکہ دنیا کی عدالت میں کسی کے لیے کوئی عذر باقی نہ رہے۔ اولاً انسان کو انتہائی درست ساخت پر پیدا کیا گیا اور اس کی فطرت میں صحیح اور غلط کی تمیز پیوست کر دی گئی۔ اس کے بعد اس کو ایک ایسی دنیا میں رکھا گیا جو کامل عدل کی بنیاد پر کھڑی کی گئی ہے تاکہ انسان جدھر دیکھے ہر طرف اس کو خدا کا پیغام خاموش زبان میں سنائی دیتا رہے۔ اسی کے ساتھ مزید خصوصی انتظام یہ کیا گیا کہ ہر زمانے میں اور ہر قوم میں خدا کے رسول آئے اور ہر ایک کو اس کی اپنی قابل فہم زبان میں حقیقت واقعہ سے باخبر کرتے رہے۔ آخری تدبیر کے طور پر اللہ تعالیٰ کا یہ منصوبہ ہوا کہ خود انسانی زندگی کی صورت میں کامل مثال کھڑی کرے جو تمام انسانوں کے لیے ایک زندہ نمونے کا کام دیتی رہے۔ مگر حضرت نوح سے لے کر حضرت مسیح تک پیغمبروں کے ساتھ جو کچھ پیش آیا اس کی وجہ سے یہ کامل انسانی نمونہ تاریخ میں قائم نہ ہو سکا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ کی تعبیر کے وقت اس قسم کے ایک نبی کی بعثت کی دعا کی تھی۔ آپ کی دعا کے 2500 سال بعد پیغمبر آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی خدائی تائید کے ساتھ اسی منصوبے کی تکمیل کے لیے بھیجے گئے۔ آپ نے نہ صرف شخصی زندگی کے اعتبار سے مطلوب انسان کا نمونہ دنیا میں قائم کیا بلکہ اسی کے ساتھ خدا کے منصوبے کے مطابق ہر قسم کے اجتماعی احوال بھی آپ پر گزرے، اور ہر حال میں آپ نے ربانی ہدایت پر قائم رہ کر بطور نمونہ دکھا دیا کہ کیسا انسان خدا کا مطلوب انسان ہے۔ آپ کے ذریعے صرف یہی نہیں ہوا کہ خدا پرستی کا انسانی نمونہ دنیا میں قائم ہوا، بلکہ اسی کے ساتھ یہ نمونہ بھی قائم ہوا کہ حقیقی خدا پرستی کا طریقہ اختیار کرنے کے بعد کس طرح ایسا ہوتا ہے کہ خدا اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے۔ خدا سے خوف کس طرح دوسرے خوفوں سے آدمی کو نجات دیتا ہے۔ اشتعال انگیز مواقعوں پر خدا کے خاطر صبر کر لینا کس طرح کامیابی کا زینہ بنتا ہے۔ آخرت کے لیے دنیاوی فائدوں کو چھوڑنا کس طرح بالآخر آدمی کو دنیا بھی دے دیتا ہے اور آخرت بھی۔ منفی نفسیات سے بلند ہو کر کام کرنا کس طرح اس فتح مبین تک پہنچاتا ہے کہ دشمن بھی حامی اور دوست بن کر آپ کے ساتھی بن گئے۔ پیغمبر آخر الزمان سے پہلے جو انبیاء علیہ السلام آئے ان کی زندگی مدون تاریخ کا جز نہ بن سکی۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ خالص علمی اور تاریخی اعتبار سے ان کی نبوتیں ثابت شدہ نبوتیں نہیں۔ حضرت مسیح قدیم رسولوں میں سب سے آخری رسول ہیں، مگر آپ کا معاملہ بھی تاریخی اعتبار سے یہ ہے کہ ایک مغربی مفکر کو یہ کہنے کا موقع ملا۔ تاریخی اعتبار سے خود یہ امر سخت مشتبہ ہے کہ مسیح کا اس دنیا میں کبھی وجود بھی تھا، مگر پیغمبر آخر الزمان کا معاملہ بالکل مختلف ہے۔ آپ کی حیثیت تاریخی طور پر اس قدر مسلم ہے کہ آپ کے بارے میں جب ایک ہسٹورین قلم اٹھاتا ہے تو اس کو یہ الفاظ لکھنے پڑتے ہیں: محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ کی پوری روشنی میں پیدا ہوئے۔ آپ کے زندہ پیغمبر ہونے ہی کا یہ پہلو بھی ہے کہ آپ کو جو معجزہ دیا گیا وہ ایک زندہ اور قائم رہنے والا معجزہ تھا، یعنی قرآن۔ اگر آپ کو عام قسم کے معجزے دیے جاتے تو آپ کی وفات کے بعد ختم ہو جاتے، جبکہ آپ کی نبوت آپ کی وفات کے بعد بھی پوری طرح باقی رہنے والی تھی۔ اسی خاص مصلحت کی بنا پر آپ کے لیے آپ کی لائی ہوئی کتاب کو معجزہ بنا دیا گیا۔ معجزہ اس حیران کن واقعے کا نام ہے جس کی نقل کسی انسان کے بس میں نہ ہو۔ قرآن کی نقل کسی فرد یا کسی گروہ کے بس میں نہیں۔ یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ قرآن ایک خدائی معجزہ ہے۔ پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو نسبت اظہار دی گئی تھی،
यानी दीन का आइडियोलॉजिकल इजहार। यही निस्बत आपके बाद आपके उम्मतियों को भी हासिल है, मगर ये निस्बत बिला तशबीह वैसी ही है जैसे किसान के बारे में कहा जाए कि उसको निस्बत ज़राअत हासिल है। किसान को निस्बत ज़राअत हासिल होने का मतलब यह है कि खुदा ने वो असबाब कामिल तौर पर मुहैया कर दिए हैं जिनको सही तौर पर इस्तेमाल करके कोई किसान अपने लिए लहलहाती हुई फसल उगा सकता है। इसी तरह पैगंबर और आपकी उम्मत के लिए निस्बत इजहार या निस्बत गलबा का मतलब यह है कि आपके लिए खुदा ने वो तमाम हालात बेहतरीन तौर पर मुहैया कर दिए हैं जो दीन के गलबे के लिए इस आलम असबाब में मतलूब हैं। जब भी उनको इस्तेमाल किया जाएगा तो उसका नतीजा यकीनी तौर पर मुस्बत शक्ल में बरामद होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हजरत इब्राहिम से लेकर आपकी बेसत तक 2500 साल के अंदर तमाम मवाफिक हालात बेहतरीन तौर पर जमा कर दिए गए। आपने हिदायत खुदावंदी की पैरवी करते हुए उन मवाफिक हालात को अवेल किया। इसका नतीजा अजीमुशान कामयाबी की सूरत में बरामद हुआ। अब दोबारा पिछले 1400 साल के अरसे में मुख्तलिफ तारीखी तब्दीलियों और इल्मी इर्तिका के जरिए हर किस्म के मवाफिक हालात हमारे हक में जमा कर दिए गए हैं। आज भी पूरी तरह यह मुमकिन है कि पैगंबर आखिरुज़्ज़मा के लाए हुए दीन को गालिब व सरबुलंद किया जाए, मगर यह उसी वक्त मुमकिन होगा जबकि इसके लिए वो जिद्दोजहद की जाए जो कानून खुदावंदी के मुताबिक किसी हकीकी नतीजे के ज़हूर के लिए जरूरी है। ये शर्त न पैगंबर के लिए साक़ित की गई और न आपके उम्मतियों के लिए वो कभी साक़ित हो सकती है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में